एक बच्चे ने इसराइल को शर्मिंदा किया है और उधर इसराइल में एक तूफान की शुरुआत हो गई है। पेड़ जल रहे हैं और गजा में भी भारी तूफान, शायद अब तक का सबसे बड़ा तूफान जंग के बाद का आ रहा है। लोग परेशान हाल हैं और ज़िंदगी मुहाल हो गई है। सबसे पहले हल्की फुल्की खबर सुनिए, आपको अच्छी लगे शायद। एक छोटे से कुवैती शेर ने पूरे इसराइल को ज़ोरदार तमाचा जड़ दिया है। बुचारेस्ट के यूरोपियन ओपन कराटे चैंपियनशिप में जब मैट पर उस बच्चे का मुकाबला एक इसराइली खिलाड़ी से शुरू होने वाला था, तो कुवैत का ये 10-12 साल का सग्र अल कंदार नाम का लड़का कुवैत का झंडा सीने पर लगाए सिर्फ मुस्कुराया और पीछे हट गया। ना वो झुका जैसे कराटे में झुकते, ना हाथ मिलाया और ना लड़ा इसराइली लड़के से। सीधा खड़ा होकर उसने कह दिया कि मैं गजा के बच्चों के खून से सने मुल्क के किसी भी शख्स से ना हाथ मिला सकता हूं, ना उसके साथ मैच लड़ सकता हूं। इसके बाद पूरे हॉल में तालियां गूंज उठी उस बच्चे के लिए, मगर सबसे जोरदार तमाचा जो था वो इसराइल के मुंह पर पड़ा था। एक बच्चे ने वो कर दिखाया जो बड़े बड़े मुल्क सालों से नहीं कर पाए, कुछ अरब देश भी। ये सग्र अल कंदार की हार नहीं थी, ये उसकी सबसे बड़ी जीत है। उसे वॉक ओवर मिल गया इसराइली लड़के को। ये वो सबक है जो आज हर अरब बच्चे को याद रहेगा। हक से पीछे हटना नहीं, जालिम के सामने झुकना नहीं। हालांकि वो बच्चा भी इसराइली बच्चा रहा, उसे जालिम नहीं कहना चाहिए। ये उसके मुल्क के लिए है, जो एक सोच बन गई है पूरी दुनिया में। सग्र अल कंदारी नाम याद रखिएगा। ये वो नन्हा शेर है जिसने आज एक मुस्कान और हिम्मत से पूरी दुनिया को बता दिया कि फ़लस्तीन जिंदा है और उसके चाहने वालों का ज़मीर भी अभी जिंदा है। अब एक बड़ी खबर सुन लीजिए। एक बड़ा तूफान बढ़ रहा है फ़लस्तीन की तरफ। अब फ़लस्तीन में क्या क्या आता है? फ़लस्तीन में वेस्ट बैंक आता है, गजा आता है और फ़लस्तीन की ज़मीनों पर बना हुआ इसराइल आता है। तो इसराइल की तरफ भी ये तूफान बढ़ रहा है और इसराइल को अपनी चपेट में ले चुका है स्टॉर्म बायरन। जी, इस तूफान का नाम बायरन है। तेल अवीव में तांडव मचा रहा है ये तूफान। शहर की चमचमाती सड़कों और हाईवे पर अचानक ये तूफान आसमान से फट पड़ा, जब तेज चमक के साथ बिजली, आसमानी बिजली का एक तीर आयलॉन हाईवे के किनारे खड़े एक ऊंचे खजूर के पेड़ पर आ गिरा। पलक झपकते ही पेड़ भड़क उठा, आग की लपटें 10-12 मीटर ऊंची उठी और हवा में कड़क की तेज आवाज गूंजने लगी। स्टॉर्म बायरन की दस्तक के बाद इसराइल के कई इलाकों में खतरनाक बारिश होने के आसार हैं। बहुत सी जगह अलर्ट है। तेज तूफानी हवाएं चल रही हैं, बारिश बहुत तेज कुछ इलाकों में बरस रही है और कहीं कहीं बिजली ऐसी गिर रही है कि पेड़ या जो कुछ भी उनकी खुराक बन सकता है उसे खुराक बनाकर पूरा भस्म कर दे रही है। हालात सही नहीं हैं। हालात हम आपको गजा के साथ दिखाएंगे। इसराइल के लिए एक अलग सा एपिसोड बनाएंगे क्योंकि गजा में हालात बहुत ख़राब हैं। तबाह हाल गजा में आ रहे सबसे बड़े तूफान को लेकर आई खबर सुन लीजिए, फिर इसके बाद आपको छू जाने वाली 2 छोटी कहानियां भी सुनाऊंगा। दोस्तों, गजा में सबसे बड़े तूफान की आहट ने ही लाखों बेघर लोगों की जिंदगी हिला दी है। तूफान बायरन अभी पूरी तरह पहुंचा भी नहीं है, लेकिन खेमों में रात भर हुई बारिश ने हालात ऐसे कर दिए कि लोग सुबह घुटनों तक पानी में जागे। टेंट भीग गए, गद्दे डूब गए, बच्चों के कपड़े तक पानी से भर गए। तेज हवा और कड़ाके की ठंड ने हालात और मुश्किल कर दिए। कहीं कहीं लोग, बच्चे अलाव तापते भी नजर आए। बायरन तूफान अगले 3 दिनों तक 80 से 100 किलोमीटर पर घंटे की तेज हवाएं, मूसलाधार बारिश, समंदर से उठती बड़ी बड़ी लहरें और बिजली की गरज लेकर आएगा। यानी जो तबाही अभी दिख रही है वो बस शुरुआत है। सोशल मीडिया पर वीडियोस जो आए हैं आप उन्हें देख रहे हैं। डूबे हुए टेंट हैं, लोग बाल्टियों से पानी निकालते हुए, बच्चे ठंड में कांपते हुए और कहीं जाने का कोई ठिकाना नहीं, क्योंकि गजा तो महाआसरे में है। गजा की मीडिया ऑफिस ने दुनिया से फौरन मदद की गुहार लगाई है, ये कहते हुए कि हालात तबाही की लाइन पर खड़े हैं। वहीं सिविल डिफेंस ने वार्निंग दी है कि आने वाले घंटे बेहद खतरनाक हैं और गजा किसी भी वक्त फिर से पूरा डूब सकता है। गजा के डूबने की वार्निंग दी गई, फिर से पूरा डूब सकता है। दोस्तों, गजा की हालात का सबसे दर्दनाक पहलू ये है, और क्यों डूब सकता है वो जान लीजिए, कि इसराइली हमलों में 75% राहत मशीनरियां, इक्विपमेंट्स तबाह हो चुके हैं।
غزہ میونسپلٹی صاف کہہ رہی ہے کہ ان کے پاس وہ مشینری ہی نہیں بچی جس سے پانی نکالا جا سکے۔ سڑکیں درست ہوں یا ٹینٹوں کو بچایا جا سکے، ایسا بھی کوئی انتظام نہیں ہے۔ کھانے پینے سے لے کر دوائیوں تک ہر چیز کی کمی ہے، اور اوپر سے یہ طوفان۔ یونائٹڈ نیشنز بھی کھل کر کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کی پابندیوں کی وجہ سے 4000 پیلٹ راحت کا سامان غزہ میں داخل ہو ہی نہیں پایا۔ NGOs کو روکا گیا ہے، بھاری مشینیں اندر نہیں جانے دی جا رہی، اور اس وجہ سے بڑے پیمانے پر فلڈنگ روکنا ناممکن ہو گیا ہے۔ یہ جو جل بھراؤ ہے اسے روکنا ناممکن ہے۔ یہ غزہ کے بے گھر لوگوں کی تیسری سردی ہے جنگ کے بعد۔ سیز فائر کے بعد جب لوگ اپنے گھروں کی طرف لوٹے تو پایا کہ 81% گھروں کے سٹرکچر ڈھانچے صرف ملبہ بن چکے ہیں۔ لگ بھگ 1.5 ملین لوگ، 15 لاکھ لوگ پھر سے ٹینٹوں میں رہنے کو مجبور ہیں، جہاں نہ سرکش چھت ہے، نہ گرم کپڑے ہیں، نہ ٹھنڈ سے بچاؤ کے لیے کوئی چیز ہے۔ اور اب اس سب کے بیچ یہ بائرون نام کا طوفان بے رحم بنتا جا رہا ہے۔ یہ دستک دے چکا ہے، اور جو کچھ دکھ رہا ہے وہ صرف اس طوفان کی پہلی جھلک ہے، شروعات ہے۔ یہ پہلی بوندیں ہیں اس طوفان کی۔ اصلی تباہی ابھی غزہ کی طرف بڑھ رہی ہے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیے کہ سب ڈوب گیا ہے۔ اب ایک ایک کر کے 2 کہانیاں سن لیجیے، تصویروں کے ساتھ منظر کشی ہے۔ غزہ کے خیموں میں پانی گھس آیا ہے، پلاسٹک کی پتلی چادریں ٹپک رہی ہیں، زمین کیچڑ بن گئی ہے۔ گھر کے آدمی ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، ان کے لہجے میں شکایت بھی جھلک آتی ہے۔ بچے ٹھنڈ سے رو رہے ہیں، مائیں انہیں سینے سے چپکائے بیٹھی ہیں، گدے بھیگ گئے، کمبل گیلے ہو گئے، سامان تیر رہا ہے، لوگ بالٹیوں سے پانی نکال رہے ہیں، مگر بارش رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ یہ بارش کل رات کے اندھیرے سے جاری ہے، آج بھی ہو رہی ہے، ہوا تیز ہے، ٹھنڈ ہڈیوں میں گھس رہی ہے۔ یہ دسمبر کا دوسرا ہفتہ ہے، باہر سول ڈیفنس والے چلا رہے ہیں، ہزاروں خیمے ڈوب گئے، بچے بیمار پڑ رہے ہیں۔ کیا کوئی سن رہا ہے؟ زور زور سے چلا کر پوچھا جا رہا ہے۔ یہ شکایت ہے ان کی۔ یہ بے گھر لوگ پہلے بموں سے اجڑے، اب بارش انہیں مار رہی ہے۔ بس اتنا ہی کہنا تھا دوستو، درد بہت ہے، لفظ کم پڑ رہے ہیں۔ دسمبر کا دوسرا ہفتہ بہت درد دے رہا ہے، بہت سرد ہے، آگے کیا ہوگا؟ ایک اور کہانی غزہ کی۔ جنگ سے تباہ غزہ میں بارش آفت بن کر برس رہی ہے۔ رات کا گھنا اندھیرا بارش کی بوچھاروں سے چاک ہو رہا ہے۔ پلاسٹک کی پتلی چادروں سے بنے خیمے ہوا میں لہرا رہے ہیں، جیسے کوئی ٹوٹا ہوا جسم سسک رہا ہو۔ اندر سے بچوں کی وہ معصوم سسکیاں اٹھتی ہیں۔ امی، بہت ٹھنڈ لگ رہی ہے، پیر سن ہو گئے ہیں۔ ماں انہیں سینے سے چپکائے اپنی ٹھنڈی سانسوں سے گرم کرنے کی کوشش کرتی ہے، مگر اس کا اپنا بدن بھی برف بن چکا ہے۔ ہر بوند جو خیمے کی چھت سے ٹپکتی ہے سیدھا دل پر گرتی ہے۔ ایک جوان فلسطینی ہڈ لگائے باہر کھڑا ہے، وہی ویڈیو بنا رہا ہے، بچوں کے رونے کی آواز سنا رہا ہے، کیمرے کی طرف دیکھتا ہے۔ وہ اس کا گلا روندھا ہوا ہے، آنکھیں کچھ سرخ ہیں۔ وہ ہلکے ہلکے بولتا ہے، پوچھتا ہے، سن رہے ہو یہ آوازیں؟ یہ ہمارے بچے ہیں، ہماری بہنیں ہیں جو خیموں کے اندر ٹھنڈ سے رو رہی ہیں۔ واللہ یہ ٹھنڈ نہیں، موت ہے جو دھیرے دھیرے ہمیں نگل رہی ہے۔ نہ کمبل، نہ گرم کپڑے، نہ سوکھی جگہ، بس یہ بارش اور سرد ہوائیں جو ہر طرف سے وار کر رہی ہیں۔ یہ غزہ کے حالات ہیں، 10 دسمبر 2025 کے حالات۔ یہ تصویریں ایسی تھیں، یہ کہانیاں ایسی تھیں کہ میں نے اپنے ریگولر پروگرامز کو روک کر انہیں توجہ اور ترجیح دینا بہتر سمجھا۔ اگر آپ کو لگتا اور آپ ان کہانیوں سے کنیکٹ ہو جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے آپ وہیں کھڑے ہیں، تو ان کہانیوں کو آگے فارورڈ کریں تاکہ آپ کا یہ چینل اور لوگوں تک پہنچے۔ مجھے پتا ہے میرے ساتھ ساتھ بہت سے چینلز جو اس طرف کی خبریں کور کر رہے ہیں، بڑی تیزی سے ہمارے سبسکرائبر ہزاروں یا لاکھ ہو چکے ہیں ایک مہینے میں۔ لوگ ہوتے ہیں، ایک روٹین بھی ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ویوز لوگوں کے گرتے ہیں اور لوگوں کے بھی گر رہے ہیں، میرے پاس ایک آدھ کے فون بھی آئے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کو لگے کہ ہاں آپ کسی سے کنیکٹ ہو رہے ہیں، XYZ، میں یا کوئی بھی، ان کی کہانیوں کو، ان کی خبروں کو فارورڈ کیا کریں تاکہ انہیں ان کی ایمانداری کا کچھ مول مل سکے۔ میں سب کے لیے کہہ رہا ہوں،
بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے. اور غزہ اور دنیا کی ہر جگہ جہاں مظلوم لوگ ہیں, جہاں اس بارش اور سردی سے دوچار ہیں, ان کے لیے دعا ضرور کیجیے.